अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। चीन और पाकिस्तान दोनों हमसाया ममालिक हैं और इनको दोस्त ममालिक कहा जाता है। ये भी कहते हैं कि दोनों की दोस्ती हिमालय पहाड़ों से ऊंची, समंदर से गहरी, शहद से मीठी और फौलाद या लोहे से मजबूत तर है। इसकी वजूहात क्या हैं? दोनों ममालिक ने आम नॉर्मल ताल्लुकात से शुरू करके इनको कैसे फिर दोस्ती में तब्दील किया, वो फैक्टर्स क्या थे, और आजकल चीन और पाकिस्तान के ये ताल्लुकात किस नहज पे खड़े हैं। आज इस मौजू पे बात करेंगे, लेकिन इससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ इसको सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप लोग बर वक्त मेरे नए वीडियो अपलोड से मुतल्ला रहें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। पाकिस्तान ने अवामी जमहूरियत चीन को 5 जनवरी 1950 को तस्लीम किया, बाकायदा एक आज़ाद और ख़ुद मुख्तार रियासत के तौर पे। जब 1 अक्टूबर 1949 को कम्युनिस्ट्स मेनलैंड चीन पे उनका कब्ज़ा हो गया, उन्होंने हुकूमत बनाई और जो नेशनलिस्ट थे वो ताइवान चले गए और वहाँ पे रिपब्लिक ऑफ चाइना की बुनियाद डाली। तो अवामी जमहूरियत चीन यानी पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना पे कम्युनिस्टों की हुकूमत कायम हुई। उसके बाद 21 मई 1951 को बाकायदा पाकिस्तान और चीन के दरमियान सफारती ताल्लुकात का आगाज़ हो गया, जब एक दूसरे के साथ सफ़ीरों का तबादला किया। ये सर जंग का ज़माना है, कोल्ड वार जिसे कहते हैं, और उस अरसे में हम देखते हैं कि पाकिस्तान का झुकाव जो है अमेरिका की तरफ शुरू हो जाता है। पाकिस्तान के जनरल अयूब खान और मेजर जनरल सिकंदर मिर्ज़ा वो तुर्की के दौरे पे जाते हैं, अमेरिका के कहने पे कि वो वहाँ पे जाके देखे कि किस तरह अमेरिका ने तुर्की को फ़ौजी साजो सामान दिया है ताकि वो पाकिस्तान को भी दे सके। तो इसलिए जब वो वापस तुर्की से आए तो फिर पाकिस्तान और अमेरिका ने आपस में सीटो बगदाद पे बाद में जो जिसको सेंटो कहते हैं, सेंट्रल ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन, और 2 बड़े फ़ौजी दो तरफ़ा माहिदों पे दस्तखत किए। इस लिहाज से पाकिस्तान अमेरिका के कैंप में चले गया। ये वो दौर है जब पाकिस्तान और चीन के दरमियान ताल्लुकात जो हैं नॉर्मल थे, या ये भी कह सकते हैं कि कुछ इस तरह गिले शिकवे भी सामने आए थे। ये वो दौर है जब हिंदुस्तान और चीन के ताल्लुकात इंतहाई मजबूती की तरफ जा रहे थे, क्योंकि दोनों ममालिक ने 1954 में पंचशीला एग्रीमेंट पे दस्तखत किए, जिसमें 5 उसूल बकाए बाहमी जो हैं वो वज़ा किए गए, जिनको 5 प्रिंसिपल्स ऑफ पीसफुल को एग्जिस्टेंस कहते हैं। जब जवाहरलाल नेहरू और चू एन लाई इन दोनों के दस्तखत आ गए, उसके बाद एक दौर का आगाज़ होता है जिसको हिंदी चीनी बाई बाई कहते हैं। लेकिन कुछ इस तरह चेंजेस आ जाती हैं, तब्दीलियाँ वाक़या होती हैं कि जिनकी वजह से चीन और हिंदुस्तान की दोस्ती जो हैं वो दुश्मनी में तब्दील हो जाती हैं, और वो ख़ासकर इनके दरमियान जो सरहदी तनाज़ा हैं, साथ साथ वहाँ तिब्बत में जो बगावत का आगाज़ होता है एक 1950 में, और फिर 1959 में इल्ज़ाम लगता है कि ये बगावत जो है भारत उसको सपोर्ट कर रहा है। साथ साथ उस वक्त ज़ाहिर है अमेरिका और चीन के दरमियान तो ऑलरेडी दुश्मनी थी ही, लेकिन जो चीन और रूस के दरमियान दोस्ती थी वो भी दुश्मनी में तब्दील होनी शुरू हो गई, क्योंकि दोनों के दरमियान एक नज़रियाती कशमकश भी शुरू हो गई। और साथ साथ जो ख़ासकर स्टालिन के बाद निकिता ख्रुश्चेव लीडर बन गए सोवियत यूनियन के, तो उनका झुकाव अमेरिका की तरफ बढ़ने लगा। उसके बाद फिर दितांत का दौर भी शुरू होता है। तो इसलिए इन हालात के पेश नज़र चीन की ये मजबूरी बन गई कि वो पाकिस्तान के साथ दोस्ती का हाथ मिलाए। इसी असना में हम देखते हैं कि पाकिस्तान और हिंदुस्तान की तो ऑलरेडी दुश्मनी थी ही, साथ सोवियत यूनियन यानी रूस और पाकिस्तान की भी थी आपस में, इसलिए कि रूस हिंदुस्तान का साथ दे रहा था, जबकि अमेरिका पाकिस्तान की तरफ झुकाव रखता था। ऑलरेडी ये माहिदे पाकिस्तान के साथ इन पे दस्तखत किए थे। लेकिन जब हम देखते हैं dwight D आइज़नहावर का दौर ख़त्म होता है और जॉन एफ कैनेडी का शुरू होता है, तो वो अपने सदारती मुहिम के दौरान अपने जलसों में तकरीरों में ये कहता है कि अगर वो अमरीकी सदर मुंतखब हो गए तो ये जो अमरीका
کے ताल्लुकात हैं इन दो बड़े जनूबी एशियाई ममालिक हिंदुस्तान और पाकिस्तान के साथ, इनको वो बैलेंस करेगा। तो इसलिए जब वो अमेरिका के सदर बन जाते हैं तो वो हिंदुस्तान को सपोर्ट करना शुरू करते हैं, पाकिस्तान नज़रअंदाज होता है। और इसके साथ साथ उस वक्त जुल्फ़िकार अली भुट्टो जब पाकिस्तान में वफाकी वज़ीर बराए अफरादी क़ुव्वत और कुदरती वसाइल थे, तो उन्होंने जनरल अयूब को मशवरा दिया कि हमें बायलैटरलिज़म शुरू करना चाहिए, यानी सिर्फ़ पाकिस्तान को अमेरिका पे इन्हिसार नहीं करना चाहिए, ये हमारे लिए नुकसानदेह है, बल्कि साथ साथ रूस और चीन जो कम्युनिस्ट ममालिक हैं इनके साथ भी अपने ताल्लुकात की बेहतरी की बात करनी चाहिए। जब हिंदुस्तान और चीन के दरमियान सरहदी तनाज़ा ज़्यादा होता है, इनके दरमियान अक्टूबर नवंबर 1962 में जंग शुरू होती है, रूस और चीन के ताल्लुकात भी मज़ीद बिगड़ जाते हैं, तो फिर चीन और पाकिस्तान आपस में करीब आते हैं और सिर्फ़ एक ही साल में यानी 1963 में 3 बड़े माहिदे जो हैं उन पर दस्तखत होते हैं। एक पाकिस्तान और चीन के दरमियान जो सरहदी एग्रीमेंट है, सरहद पे जो माहिदा होता है, इसके साथ साथ जो एयर एग्रीमेंट है और साथ जो हैं इस तरह ट्रेड एग्रीमेंट यानी तिजारती माहिदा वो साइन होता है। तो इस पे ना सिर्फ हिंदुस्तान की तरफ से तनकीद आती हैं कि ऑलरेडी ये कश्मीर का मसला हल नहीं हुआ और ये माहिदा चीन और पाकिस्तान के दरमियान साइन हो गया, लेकिन उस माहिदे में ये कहा गया है कि जब भी रियासत जम्मू कश्मीर का फ़ैसला होता है तो उस वक्त मुस्तकबिल में जो इस पे हक़ रखता है रियासत जम्मू कश्मीर पे, वही फिर दोबारा से चीन के साथ ये माहिदा साइन करेगा। अमेरिका की तरफ से भी शदीद तनकीद का आगाज़ होता है, पाकिस्तान को टारगेट किया जाता है क्योंकि पाकिस्तान अमेरिकन कैंप में होता है, लेकिन फिर उस वक्त 63 में, फिर उसके बाद 64-65 में पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान काफ़ी ख़राब हो जाते हैं। ख़ासकर जब 1965 में पाकिस्तान और हिंदुस्तान के दरमियान जंग होती हैं तो अमेरिका पाकिस्तान को सपोर्ट नहीं करता, बल्कि पाकिस्तान पे इक़्तिसादी पाबंदियाँ जो हैं वो आयद करता है। तो इसलिए फिर हम देखते हैं कि 1966 में जो ताशकंद माहिदा होता है उसको रूस सपोर्ट करता है और वहाँ रूस में इस माहिदे पे उस वक्त जो सोवियत यूनियन है, आजकल उज़्बेकिस्तान, वहाँ पे इस माहिदे पे दस्तखत हो जाते हैं। तो इसलिए 1960 की शुरू से पाकिस्तान सोच रहा था कि वो अपनी खारजा पॉलिसी में बायलैटरलिज़म शुरू करे, यानी एक तरफ सरमाएदाराना ममालिक ख़ासकर अमेरिका के साथ और दूसरी तरफ सोशलिस्ट ममालिक यानी चीन और रूस के साथ ताल्लुकात को बेहतर बनाए। चीन के वज़ीर ख़ारजा और वज़ीर आज़म चू एन लाइन पाकिस्तान के दौरे पे आते हैं, यहाँ से भी जनरल अयूब ख़ान और जुल्फ़िकार अली भुट्टो जो उस वक्त फिर वज़ीर ख़ारजा होते हैं वो भी चीन के दौरे पे जाते हैं। जो चीन के सदर हैं लियू शाओची, वो भी पाकिस्तान का सरकारी दौरा करते हैं। इसी असना में कहते हैं कि जो कराकोरम हाईवे हैं इसका भी आगाज़ होता है। फिर बाद में हम देखते हैं कि कराची में एक स्टील मिल जो है वो रूस के तावन से लगाया जाता है। तो ये वो दौर है जब पाकिस्तान के ताल्लुकात रूस और चीन के साथ बेहतरी की तरफ गामज़न हो जाते हैं। इसकी जो सबसे बड़ी वजह है वो जियोपॉलिटिकल फैक्टर है, क्योंकि पाकिस्तान का जो जोग्राफिया है, जो चीन के साथ एक मुश्तरका सरहद पाकिस्तान रखता है, इसके साथ साथ पाकिस्तान एक तरह से उधर मिडल ईस्ट या मशरिक़ वस्ता अरब ममालिक के लिए एक गेटवे की भी हैसियत रखता है। इसी वजह से तो अमेरिका ने इसको सीटो और सेंटो माहिदों में शरीक किया था और इसी वजह से चीन भी पाकिस्तान में दिलचस्पी रखता था कि इस जोग्राफियाई महली वकूफ़ की वजह से पाकिस्तान चीन के लिए अहम मुल्क साबित हो सकता है। उसके बाद ख़ास कर एक तरफ अगर जनूबी एशिया में देखें तो हिंदुस्तान को ज़ीर करने के लिए यकीनन कि हिंदुस्तान एक चैलेंज के तौर पे उभर रहा था चीन के लिए और रूस के साथ इसने अपनी दोस्ती बढ़ाई थी। दूसरी तरफ अगर हम देखें तो जो एक्स्ट्रा रीजनल पावर्स हैं, यानी एक तरफ अमेरिका और दूसरी तरफ रूस, ये भी ज़रूरी था कि चीन पाकिस्तान का साथ दे दे। लेकिन पाकिस्तान ऑलरेडी रूस है इसका दुश्मन, हिंदुस्तान के साथ इसके ताल्लुकात इंतहाई ख़राब, दुश्मन मुल्क,
اور ساتھ امریکہ کے ساتھ بھی تعلقات میں بہت زیادہ بگاڑا گیا تھا، تو اس لیے پاکستان کے ساتھ بھی ایسا کوئی آپشن نہیں تھا بلکہ یہی کہ چین کے ساتھ دوستی شروع کرے۔ پھر 1970 کی دہائی میں ہم دیکھتے ہیں کہ باقاعدہ پاکستان اور چین کے درمیان جو دفاعی تعلقات ہیں اس میں اور زیادہ گہرائی ہمیں نظر آتی ہیں، اور یہاں پہ آغاز ہوتا ہے کہ کس طرح یہ دونوں ممالک آپس میں ڈیفینس کوآپریشن کر سکے۔ اس کے ساتھ ساتھ جب روس افغانستان آتا ہے تو اس وقت بھی چین اور پاکستان امریکہ کے ساتھ مل کے، کیونکہ امریکہ اور چین کے درمیان تعلقات بحال ہو گئے تھے، اور جو امریکی صدر ہے رچرڈ ایم نکسن، وہ چین کے دورے پہ گئے تھے اور ایک مشہور زمانہ شنگھائی کمیونکے پہ دستخط کیے تھے۔ اس کے بعد یہ 1972 میں اور پھر 1979 میں جو چینی رہنما ہے دنگ شاؤپنگ، وہ امریکہ کا سرکاری دورہ کرتے ہیں، تو اس لیے ان دونوں کے درمیان تعلقات کی بحالی ہو چکی تھی۔ روس کی افغانستان جنگ میں پاکستان اور چین امریکہ کے ساتھ مل کے روس کی مخالفت کرتا ہے۔ یہاں پہ باقاعدہ جو دفاعی کوآپریشن ہے پاکستان اور چین کے درمیان، اس کو اور زیادہ مضبوط کیا جاتا ہے، اور پھر روس کے ٹکڑے ٹکڑے ہونے کے بعد، یعنی 1991 کے بعد جب پوسٹ کولڈ وار کا زمانہ آتا ہے، تو یہاں پہ بھی جو پاکستان کا مقام ہے چین کی خارجہ پالیسی میں، یقیناً یہ اور بھی زیادہ بڑھ جاتا ہے، کیونکہ روس سپر پاور نہیں رہتا اور پوری دنیا میں امریکہ جو ہے وہی ایک سول سپر پاور رہتا ہے۔ تو اس لیے نہ صرف چین جو ہے اپنی خارجہ پالیسی میں بہت زیادہ تبدیلیاں لاتا ہے، امریکہ کے قریب ہو جاتا ہے، بلکہ ساتھ ساتھ جو پاکستان کے ساتھ اس کے تعلقات ہیں وہ اور زیادہ مضبوطی کی طرف جاتے ہیں۔ ناظرین، پاکستان اور چین کے درمیان جو تعلقات ہیں وہ خاص کر دفاعی شعبے میں انتہائی مضبوط اور اہم ہے۔ حالانکہ دونوں کے درمیان تعلقات وہ ثقافتی بھی ہیں، وہ لوگوں کے درمیان یعنی پیپل ٹو پیپل کانٹیکٹ بھی ہیں، اور وہ تجارتی یعنی اکنامک ریلیشن شپ بھی ہیں، لیکن سب سے زیادہ جو مضبوط تعلق ہے ان دو ممالک کے درمیان وہ دفاع یعنی ڈیفینس کے شعبے میں ہے۔ یہاں پہ پوسٹ کولڈ وار جو دور ہے اس کے اپنے لوازمات ہیں، انہی کو مد نظر رکھتے ہوئے پھر چین اور ہندوستان کے درمیان جو تعلقات ہیں وہ بھی بحال ہو جاتے ہیں۔ خاص کر 1978 میں ان دونوں کے درمیان جو 1962 میں ان کے منقطع ہوئے تھے وہ 78 میں پھر سے بحال کیے جاتے ہیں، اور پھر 1988 میں ہندوستان کے وزیر اعظم راجیو گاندھی وہ چین کا وزٹ کرتے ہیں۔ اس کے بعد دونوں کے درمیان مختلف ایشوز پہ، خاص کر سرحد کے تنازع پہ جو ہے دوبارہ بات چیت کا آغاز کیا جاتا ہے۔ لیکن پوسٹ کولڈ وار یعنی سر جنگ کے خاتمے کے بعد کے دور میں ہم دیکھتے ہیں تو چین اور ہندوستان کے درمیان تجارتی تعلقات جو ہیں وہ اور زیادہ مضبوط ہو جاتے ہیں۔ ابھی اس کو پوسٹ کولڈ وار میں اگر ہم دیکھیں تو جو جغرافی کی اہمیت ہے پاکستان کی وہ اب بھی وہیں پہ ہیں، بلکہ اس سے بھی اور زیادہ بڑھ گیا ہے، کیونکہ سر جنگ کے اپنے خصوصیات تھے اور سر جنگ کے خاتمے کے بعد کے دور کی اپنی خصوصیات ہیں۔ اب خاص کر جب چین نے اپنے آپ کو اوپن کیا ہے، اوپن ڈور پالیسی کے تحت 1978 سے لے کر اب تک چین جس طرح بڑھ رہا ہے اور اپنا اثر و رسوخ جو ہے اس کو اور زیادہ بڑھا رہے ہیں پوری دنیا میں، خاص کر جو اس کے معاشی تعلقات ہیں پوری دنیا میں جو آؤٹ ریچ ہیں، اس میں ظاہر ہے کہ پاکستان جو ہے وہ ایک اہم ملک کے طور پہ سامنے آ رہا ہے، کیونکہ ابھی جس طرح 2013 سے BRI یعنی بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو کا آغاز کیا گیا ہے، اور اس کے تحت جو 6 کوریڈورز ہیں جو نہ صرف خشکی کے راستوں بلکہ سمندری راستوں یعنی میری ٹائم جو سلک روٹ ہیں اور ساتھ ساتھ جو لینڈ کوریڈورز ہیں، اس کے ذریعے سے چین پوری دنیا تک پہنچ چاہتا ہے۔ تو اس لیے پاکستان ایک مشترکہ سرحد رکھتی ہوئی چین کے ساتھ اس میں کافی مددگار ثابت ہو رہا ہے، کیونکہ چین اپنے جو اس کے مغربی علاقے ہیں ان کو ترقی دینا چاہتے ہیں، اور یہ نسبتاً زیادہ ترقی والے علاقے نہیں ہیں، تو اس میں پاکستان ایک اہم موڑ پہ کھڑا ہے۔ وہ اس لیے
کہ اگر ہم دیکھیں خلیج فارس، بحیر عرب اور بحر ہند سے، وہاں عمان سے لے کر اگر ہم دیکھیں تو جو چین کی تجارت ہیں اور جو چین کے بحری جہاز جاتے ہیں، اگر پہلے شنگھائی تک جائیں اور پھر شنگھائی سے لے کر شنجان تک، اور جو ننگشیا ہیں یا اس کے دوسرے جو چنگھائی، دوسرے جو صوبے یا نیم خود مختار علاقے ہیں، وہاں تک اگر ہم دیکھیں تو یہ کوئی 15-16 ہزار کلومیٹر کا فاصلہ بنتا ہے۔ جبکہ اگر اسی چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور، یعنی جو چین پاکستان اقتصادی راہداری منصوبہ ہے، اس حوالے سے اگر ہم دیکھیں تو یہ تقریباً 2700 یا 2800 کلومیٹر بنتے ہیں۔ تو یہ لاجسٹیکل جو کاسٹ ہیں، جو انرجی ہیں، جو وقت کا ضیاع ہے، ان ساروں میں چین کو بچت ہیں، تو اس لیے چین پاکستان میں دلچسپی رکھتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو معاشی طور پہ چین جس طرح ابھر رہا ہے، تو اس حوالے سے بھی پاکستان مشرق وسطی عرب ممالک کے لیے ایک گیٹ وے کی حیثیت رکھتا ہے۔ ادھر آلریڈی چین جو ہے شنگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن کا بھی ایک بانی رکن ہے، اب تو پاکستان بھی اس سی او میں ایک رکن کی حیثیت رکھتا ہے، اور اس کو ظاہر ہے کہ چین نے بہت زیادہ سپورٹ کیا ہے کہ یہ وہاں پہ رکن بن جائیں۔ 2017 سے پاکستان وہاں پہ ایک مستقل رکن ہے۔ تو وہاں جو وسطی ایشیا کے ممالک ہیں، ازبکستان، تاجکستان، کرغزستان، قازقستان، ترکمانستان، یہاں پہ بھی ظاہر ہے کہ ان ممالک کو بھی آمادہ کیا جا رہا ہے۔ وہ آلریڈی بی آر آئی کے کوریڈورز کا حصہ ہیں، لیکن ساتھ ساتھ کہ اسی بی آر آئی کے ایک فلیگ شپ پروجیکٹ یعنی سی پیک میں بھی وہ ممالک جو ہیں شمولیت اختیار کرے۔ افغانستان میں آئی این ایک کاپر پروجیکٹ جو ہے وہاں پہ چین انویسٹر ہیں، سب سے بڑا انویسٹر ہیں، اس کے لیے بھی ضروری ہے کہ اسی سی پیک کو اور زیادہ مضبوط بنایا جائے۔ ابھی بھی وہی امریکن فیکٹر اور جو ہندوستان والا فیکٹر ہے پاکستان اور چین کے تعلقات میں، ابھی بھی وہ ہیلپ فل ہیں، یعنی ان کو سامنے رکھا جاتا ہے جب کوئی پالیسی پاکستان اور چین کی طرف سے بنتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو دہشت گردی کا مسئلہ ہے، یقیناً کہ یہ پوری خطے کا مسئلہ ہے، اور اس نے نہ صرف افغانستان، پاکستان یا دوسرے ممالک کو متاثر کیا ہے، بلکہ چین جو ہیں وہ بھی اس سے متاثرہ ہیں۔ وہ وہاں پہ جو ایسٹ ترکستان اسلامک موومنٹ ہے، اس پہ خدشات ہیں چین کو، تو اس لیے پاکستان اور چین کے درمیان سرکاری سطح پہ جو تعاون ہے، کوآپریشن ہے، اس لحاظ سے، کیونکہ چین نے آلریڈی کوششیں بھی کی ہیں کہ پاکستان اور افغانستان کو کس طرح قریب لایا جائیں، اور کس طرح جو چین کے وزیر خارجہ ہیں افغانستان اور پاکستان کے، ان تینوں کے درمیان سہ فریقی وزرائے خارجہ کے مختلف میٹنگز اور اجلاس بھی ہو چکے ہیں، اور اس کو مینلی چین نے جو ہیں سپورٹ کیا ہے۔ تو دہشت گردی کے مسئلے سے نمٹنے کے لیے یہ ضروری ہے کہ پاکستان کے ساتھ جو ہے اور زیادہ ان تعلقات کو مضبوط کیا جائے۔ ناظرین، اس پہ اور زیادہ تفصیلی گفتگو ہو سکتی ہے اور انشاءاللہ آئندہ بھی جاری رکھیں گے، لیکن میرا مقصد یہ تھا کہ چین اور پاکستان کے درمیان جو دوستی ہیں، اس میں جو جیو پولیٹیکل فیکٹر ہیں، جغرافیکل فیکٹر ہیں، اس میں جو جنوبی ایشیا کے ممالک کے، خاص کر ہندوستان، اور جو ایکسٹرا ریجنل پاورز ہیں، ابھی خاص کر امریکہ، اور سر جنگ کے زمانے میں امریکہ اور روس دونوں، ساتھ ساتھ جو تجارتی تعلقات ہیں یا جو چین کی سرمایہ کاری ہیں پوری دنیا میں، جو آؤٹ ریچ ہیں، یہ چیز، اور دہشت گردی یا انتہا پسندی، بنیاد پرستی، ان چیزوں کو کنٹرول کرنے کے لیے پاکستان چین کی خارجہ پالیسی میں ایک اہم کردار ادا کرتا ہے، اور یہ تعلقات پاکستان اور چین کے درمیان ہر گزرتے دن کے ساتھ جو ہیں اور زیادہ مضبوط ہوتے جا رہے ہیں۔ ناظرین، امید ہے آپ لوگوں کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، چینل کو دیکھتے رہیے، خیال رکھیے گا اپنا، اللہ حافظ۔